हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फ़तमन नाम में मेरा आप सबको सलाम। आए मेरे अज़ीज़ों, आज की कलाम मुक़द्दस से हम देखेंगे और सीखेंगे। मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम से पहले हम अपने आप को तैयार करें, अपनी ज़िंदगी को बदलें, अपने इरादा को बदलें। खुदा का कितना हमसे प्यार है, खुदा कितनी मोहब्बत करता है, खुदा का कितना हमारे साथ जलाल है कि हम खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते। खुदा ने हमको रात भर मीठी नींद अता की और सुबह का दिन दिया, सलाम की बख्शी, अपना फजल, अपना जलाल, अपनी कुदरत, अपना जोर बख्श दिया ताकि हम उसके हसूर आएँ। तो मेरे अज़ीज़ों, उसका हम आसान नहीं भूल सकते। उसके आसान की तरफ देखिए, उसने हमको जो हमारी रहनुमाई करता है, उसका आसान हम नहीं भूल सकते। आज हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, तवज्जो करें, ताकि खुदा के अजीम नाम को जलाल दें। आइए मेरे अज़ीज़ों, आज खुदा के कलाम से सीखेंगे टिड्डियों की आफत। खुदा ने मूसा को और हारून को उनके पास भेजा। जब तक उन्होंने खुदा का कलाम ना सुना तो मूसा हारून को खुदा इस्तेमाल करता रहा। आज हमने सीखना है कि टिड्डियों की आफत मिस्र के ऊपर आई तो कलाम मुक़द्दस के अंदर खरूज की किताब 10 बाब उसकी पहली आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। और खुदावन ने मूसा से कहा कि फ़िरौन के पास जाओ, क्योंकि मैंने उसके दिल को और उसके नौकरों के दिल को सख्त किया, ताकि मैं अपने निशान उनको दिखाऊं, उनके बीच दिखाऊं। और तुम अपने बेटे और पोती को मेरे निशान और मेरे काम जो मैंने मिस्रियों के दरमियान सुनाए। और तो जाकर कि खुदावन मैं तेरा खुदावन खुदा मैं हूँ, और तू जान ले कि खुदा मैं हूँ। और मूसा और हारून ने जाकर हारून ने फ़िरौन के पास जाकर कहा कि खुदावन अब्रानियों का खुदा यूं फरमाता है कि तुम कब तक मेरे सामने नीचा ना हो जाए। मेरे लोगों को जाने दे कि वो मेरी इबादत करें, वरना अगर तुम मेरे लोगों को जाने ना दिया तो देख, कल मैं तेरे मुल्क में टिड्डियां ले आऊंगा। मेरे अज़ीज़ों, हमें एक बात को सीखना है, एक बात को अपनी जिंदगी में लेना है। टिड्डियों की बात को ले आता हूं, इसमें बातें तो और भी बहुत सारी हैं,
जब खुदा के कलाम को हम कबूल नहीं करते, जब खुदा के कलाम को हम पीछे कर देते हैं, तो फिर खुदा ये मूसा और हारून से नहीं, आज आपके साथ बात कर रहा है। आज फराउन के साथ नहीं, आज आप जो खुदा की कलाम को कबूल नहीं करते, वो फराउन हैं। फराउन एक मर्तबा, लेकिन खुदा का कलाम उन फराउनों के लिए बार बार याद दिलाता है जो गुनाह को, बदी को, बुरे कामों को, बुरी इरादों को, नशाबाजी को, दगाबाजी को, बुरे कामों को छोड़कर खुदा की हाज़िरी में नहीं आते। उनके सामने ये निशान दिखाए जाते हैं। आज हम अपनी मुल्क पर ही नहीं, बल्कि बहुत सारे मुल्कों पर ऐसा हो रहा है, निशान दिखाए जाते हैं, लेकिन आज भी हम खुदा की तरफ नहीं लौटते, खुदा को दुख देने वाले हैं, खुदा को पश्चिमान करते हैं, लेकिन वो पश्चिमान नहीं होता। हम अपने आप को पश्चिमान करते हैं। जब वक्त गुजर जाता है तो फिर पछताते हैं, ये मुझे नहीं करना चाहिए था, ये मैंने क्या किया, मैंने तो अपनी जिंदगी को तब्दील नहीं किया, मैंने अपनी इरादा को नहीं बदला, मैंने फराउन के मंसूबा कायम करके बैठ गया हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज फराउन का दिल सख्त नहीं, आज मेरा और आपका दिल सख्त है। जबकि खुदा के कलाम को हम कबूल नहीं करते, जबकि खुदा के कलाम को हम अपनी जिंदगी के अंदर दावत नहीं देते, जबकि खुदा के कलाम के हुक्मों को हम जान नहीं लेते। जो जान लेते हैं उनके लिए आसमान खुल जाता है, आसमान के दरीचे खुल जाते हैं, खुदा के लाखों फरिश्ते उनके लिए खुशी मनाते हैं। लेकिन आज हम अपनी जिंदगी को खुदा उनके ताबिया करें, ताकि खुदा का जलाल मेरी और आपकी जिंदगी से निकले। हम फराउन ना बन के बैठ जाएं, हम फराउन ना बने। फराउन जो खुदा के बंदा मूसा की, हारून की बात को नहीं सुनता था, और खुदा ने वहां पे बड़े बड़े मौजे किए, टिड्डियां उनके बर्तनों में, उनके हर जगह पे टिड्डियों की बरसात होगी, फिर भी वो उस वक्त वो मान गया, तब्दील हो गया। फिर बाद में इनकार। आज हम भी ऐसा करते हैं, जब खुदा का कलाम सुनते हैं तो बदलते हैं, लेकिन जब थोड़ा सा बाहर निकल जाते हैं, पीछे हटते हैं, तो फिर हम क्या, वही हमारे रस्से, वही पैरे, वही हमारी जिंदगी के अंदर घुना, बदफेलियां, बुरे काम, बुरे मंसूबे, ऐबजोइयां और तनाकारी, हरामखारी, दावत परस्ती हमारी जिंदगी से जुदा नहीं हुई। आज हम फराउन ना बने, बल्कि अपनी जिंदगी को बदल कर अपने खुदा के हुजूर आ जाएं, अपने खुदा को कबूल कर लें। मेरे अज़ीज़ों, इस्राएल के लोगों को मूसा नहीं निकलने देता था, और हारून, मेरे अज़ीज़ों, मूसा और हारून की बात को वो कबूल नहीं कर रहा था फराउन। लेकिन
फराउन ने दुख पाया और जब मिस्र की गुलामी से मूसा लेकर निकल रहा था तो खुदा ने कितना बड़ा मौदा किया। किन के लिए? इस्राएल के लिए। मेरे अज़ीज़ों, इस्राएल के अंदर पाक मुक़द्दस लोग थे और पाक जगह थी। क्यों? कि वहाँ पे नबी पैदा हुए, वहाँ पे अंबिया पैदा हुए, वहाँ पे खुदा ने अपने जलाल को जाहिर किया। आज भी हम खुदा से दूर हैं। जहाँ भी आप बैठे हुए हैं, जब ईमान खुदा पर लेकर आएंगे तो अगर तेरे अंदर एक राई की दाने के बराबर ईमान होगा तो क्या पहाड़ को भी कहेगा तो उखड़ जाएगा। लेकिन हम नशा भी करते हैं, गुनाह भी करते हैं, गालियां भी देते हैं, झूठ भी बोलते हैं। तो मैं बड़ा कलाम सुनता हूँ, मैं बड़ा कलाम करता हूँ, मैं बड़ा खुदा के साथ लगन रखता हूँ और मैं खुदा से डरता हूँ। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, वो बड़ा उनका साथी है और वो मुखालिफे मसीह है। मत सोचें कि मैंने मसीह को कबूल कर लिया, मैंने मुखालिफे मसीह का साथ दिया है। तो जो मुखालिफे मसीह का आज साथ देने वाले हैं, कल वो नजर नहीं आएंगे। उनके लिए आफतें आती हैं, उनके लिए बीमारियां आती हैं, उनके लिए दुख आते हैं, उनके लिए मुसीबतें आती हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी जिंदगी को तब्दील नहीं करते। दुख पाके भी फिर भी मुखालिफे मसीह को साथ रखना है। मुखालिफे मसीह बेशुमार लोग हैं, मुखालिफे मसीह की मुखालफत करते हैं। आज हमें ज़रूरत है कि हम अपनी जिंदगी को खुदावंद की ताबा करें, मिस्र की गुलामी से निकाल कर गुनाह की गुलामी में ना चले जाएं। गुनाह की गुलाम की मौत कब्र का अज़ाब है। कब्र के अंदर जब अज़ाब आना है तो उससे कोई नहीं छुड़ा सकता, उससे कोई नहीं बचा सकता। यहाँ पे हम बच्चों को, बेटे को, बहू को, दूसरे को, तीसरे को, नहीं तो कोई और भी मिल जाए तो उनको भी कह देते हैं, बेटा ये पंखा यहाँ पे लगा दो, या हवा दे दो, या हमें बाहर निकाल दो। मेरे अज़ीज़ों, वहां से कोई आपका सिफारिश नहीं करने वाला होगा। वहां पे आपकी वकालत कोई नहीं करने वाला। लेकिन आज अपनी जिंदगी को बदलकर पाक मुकद्दस तरीन जगह पे लेकर आ सकते हैं। आज कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, जो मैंने अभी आपके सामने बयान किया, फराउन के दिल को खुदा ने सख्त किया और उसके नौकरों के दिल को भी खुदा ने सख्त किया। आज मुझे और आपको भी किसने सख्त किया? खुदा ने। इसलिए कि हमें भी बड़े बड़े मौके दिखा रहा है, हमें भी बड़े बड़े काम दिखा रहा है, ताकि आप भी गुनाह से बाज आ जाएं, आप भी बदी से बाज आ जाएं, आप भी अपनी बदी का किनारा, बदी से किनारा करें। बुरे दोस्तों के साथ, बुरी ख्यालों के साथ कभी मुलव्वस ना हो, लेकिन
ان کے اندر رائے کے دانے کے برابر ایمان ہوگا۔ تو جب تک ہم اپنی زندگی کو نہیں بدلتے، اپنی ارادہ کو نہیں بدلتے، تو پھر ہم فرعون کا ساتھ دے رہے ہیں، پھر ہم فرعون کے نوکروں میں سے ہیں۔ اور آج ہم اپنے دل کو سخت نہ کریں، توبہ کریں، ایمان لے آئیں۔ میرے عزیزو، جو لوگ آپ کے ان پر موجود ہیں، آپ کی ان پر موجود ہیں، شوگر کی آفت ہے، بائبل مقدس میں یہ بیماری کو نہیں، یہ آفت ہے۔ میرے عزیزو، بلڈ پریشر کی آفت ہے۔ آج تک کی بدرو جو ہے وہ کیا آفت ہے۔ ہم ان آفتوں سے بچنے کے لیے اپنی اندر سخت نہ کریں، اپنی دل کو سخت نہ کریں، بلکہ اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں۔ ہاللیلویا۔ جب تک ہم اپنی زندگی کو بدلتے نہیں، جب تک اپنی زندگی کو بدل نہیں لیتے، تو پھر ہم فرعون کے بھائی ہیں، نوکر ہیں، اور اس کے ساتھی ہیں، اور فرعون کے کو اپنی زندگی کے اندر ہم نے بسا لیا۔ آج ہمیں ضرورت ہے فرعون کا ساتھ نہ دیں، بلکہ خدا کے لوگوں کا، موسیٰ کا، ہارون کا ساتھ دیں، تاکہ جس نے ہم کو بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے، بتوں کے سجدے اور وہ کام جو مار کٹائی سے کیے جاتے تھے، ان سے بچ کر خدا کی حضوری میں نکلی۔ میرے عزیزو، اس ملک میں جو غریب لوگ تھے، خوانو و مصری تھے یا خوانو اسرائیلی تھے یا ایماندار تھے، تو ان کے ساتھ سخت سلوک کیا جاتا تھا۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر غور نہیں کرتے، ہم اپنی زندگی کو خدا کے تابع نہیں کرتے۔ جب خدا کے تابع کرو گے تو پھر جو کچھ مانگو گے وہ مل جائے گا۔ آپ کے لیے آسمان کھلا ہوگا، آپ کے لیے پاک فرشتے آپ کے لیے شفاعت کر رہے ہیں، اور پاک فرشتوں کی آپ نے عدالت کرنی ہے۔ پاک فرشتوں کا آپ نے انصاف کرنا ہے۔ جب اپنے آپ کو پاک نہیں کریں گے تو پھر خدا کے ساتھ، خدا کے بیٹے یسوع کے ساتھ، یسوع ناصری کے ساتھ، طبیب اعظم کے ساتھ، لشکروں کے خدا کے ساتھ کون بیٹھے گا؟ جو ایماندار ہوگا۔ اور خداوند یسوع مسیح ان کے لیے، ان کے زندگی کے لیے تاج لے کر کھڑا ہے۔ ہاللیلویا۔ ان کے لیے تاج لے کر کھڑا ہے۔ ان کا استقبال کرنے کے لیے یسوع مسیح کھڑا ہے۔ ان کے لیے، ایماندار کے لیے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، جو کوئی ایمان لائے گا۔ آج ایمان لانے والے بن جائیں، فرعون کی طرح اپنے دل کو سخت نہ کریں، فرعون کے نوکروں کی طرح اپنے آپ کو سخت نہ کریں۔ فرعون کو دیکھیں، خدا نے دریائے کلثم کے اندر اور سمندر کے اندر
کیا مار مٹایا۔ آج ہم بھی مٹائے جاتے ہیں، لیکن ہم اپنی زندگی کی بازی ہارنا پسند کرتے ہیں، لیکن زندگی پانا پسند نہیں کرتے، کیونکہ زندگی اس کے پاس ہے جس کے پاس بیٹا ہے، اور جس کے پاس بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی نہیں۔ مت سوچیں کہ میرے پاس زندگی ہے، میں زندگی کو پا لیا ہے۔ جس نے بیٹے کو اپنی زندگی کے اندر پایا، اس نے یہاں کی زندگی کو بھی پایا، اور آسمان کی زندگی کے اوپر وہ وارث بن چکا۔ ہاللویا۔ آج ہم اپنی زندگی کو خداوند کے تابع کریں، فرعون نہ بنیں، فرعون کے نوکر نہ بنیں، بلکہ خدا کے نوکر، خدا کے بیٹے کے نوکر، خدا کے حکم پر غور کریں۔ جب خدا کو قبول کریں گے تو تب آپ کے گھر میں برکتیں نازل ہوں گی، نہیں تو لعنتیں نازل ہوتی ہیں، دکھ پاتے ہیں، مصیبت پاتے ہیں، لیکن خدا کی حضوری کو قبول نہیں کرتے، خدا کو قبول نہیں کرتے، خدا کو پہچانتے نہیں، خدا کے ساتھ وفاداری نہیں کرتے، خدا کے حکموں پر غور نہیں کرتے۔ فرعون کو بھی خدا نے کہا ان لوگوں کو جانے دے، اگر تو ان کو نہ جانے دے گا تو کل میں تیرے ملک کے اندر ٹڈیوں لے آؤں گا۔ اور میرے عزیزو، ٹڈیاں آئیں، اور ٹڈیوں نے ہر برتن میں، ہر جگہ پہ، آدمیوں کے اوپر بھی ٹڈیاں برس رہی تھی، اور ٹڈیوں نے بہت تنگ کر دیا، لیکن پھر وہ بدل گیا۔ بدل کر جب پھر موسیٰ اپنے لوگوں کو لے کر نکلنے لگا تو پھر رکاوٹ بن گیا، اور ایک مرتبہ نہیں، وہ کتنی مرتبہ ٹڈیاں برسی، مینڈک برسے، پانی خون بن گیا۔ اور آج بھی میرے عزیزو اپنی زندگی پر غور کریں، مصر کی غلامی سے نکل آئیں اور خدا کے حضور بنے، اور جب مصر کی غلامی سے نکلے ہیں تو ہم گناہ کی غلام بن گئے ہیں، بتوں کے غلام بن گئے ہیں، دیوتوں کے غلام بن گئے ہیں، برے منصوبوں کے غلام بن گئے ہیں، اور خاص طور پہ شیطان کے غلام بن گئے ہیں، کیونکہ یہ منصوبے سارے شیطان کے ہیں۔ شیطان چاہتا ہے کہ یہ خدا کی طرف نہ لوٹائیں۔ آج ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو خداوند کے تابع کریں، خداوند کو جان لیں، خداوند کو پہچان لیں، تاکہ خدا آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے، خدا آپ کے اندر کام کرنا چاہتا ہے۔ خدا نے آپ کو خلق کیا، خدا نے مجھے خلق کیا، اس لیے خلق نہیں کیا کہ یہ بدفعلیاں، یہ گناہ، یہ برے منصوبے، یہ برے ارادے یا مخالف مسیح کام کرے گا۔ میرے عزیزو، خدا نے اپنے ہاتھوں سے خلق کیا، لیکن انسان آدم ذات خدا سے جدا ہو گیا۔ آج ایک اور بات پر غور کریں، جس نے اپنا دم دیا ہوا ہے اس کے ہم مخالف کام کر رہے ہیں، اس کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ جس نے ہم کو اپنی صورت میں بنایا، جس نے ہم کو ایک ایک نس کو بنا کر، ایک ایک پرزے کو بنا کر، ہمیں ڈھانچہ بنا کر کھڑا کر دیا، اور اپنا سانس، اپنا دم،
हमारे अंदर फूंक दिया, तो हम आज भी उसकी भी कदरी करते हैं, लेकिन उसकी कदर करने वाले हरगिज शुमार नहीं खाएंगे, हरगिज शर्मिंदा ना होंगे, हरगिज शैतान के कामों पर गाली पाएंगे। आज हमें ज़रूरत है तौबा करें, ईमान लाएं और फ़िरौन न बने, बल्कि अपनी ज़िंदगी को बदल कर खुदावंद के ताबे हो जाएं। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत। आइए खुदावंद के हसूर दुआ मांगेंगे आज के खूबसूरत दिन के लिए, आज की सारी मोहब्बत के लिए, फाकत और जलाल और बुजुर्गी के लिए। आए मेरे अज़ीज़ और दुआ मांगें। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरी हम तेरा शुक्र करते हैं, यीशु नासरी हम तेरी तारीफ करते हैं, यीशु नासरी हम तुझे मुबारक करते हैं। तो ही सच्चा जिंदा अब्दी और जलाली बाप, तेरी शुक्र गुजारी करते हैं। तो अपने लोगों को संभालता है, तो अपने लोगों की हिफाजत करता है। आज के खूबसूरत दिन के लिए तेरा शुक्र गुजार। खुदावंद तूने मुझे और मेरे घराना को, मेरी कलीसिया को, मेरी कौम को, मेरे मुल्क को, कौमों कबीलों को ये दीन दिया, मैं तेरा शुक्र करता हूँ। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन। आज का तेरे हुजूर शिकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ। बड़ी बरकत दे, शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तासीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर। आज का तेरे हुजूर जितना बखूर की माने ठहरे। आज के कलाम को जो सुने खुदावंद वो बरकत पाए, वो जिंदगी पाए, वो फ़िरौन की तरह अपने दिलों को सख्त ना करे, बल्कि खुदावंद उनके दिलों को तब्दील करना, इरादा को बदल देना, मंसूबों को चेंज करना। खुदावंद ये तेरे इख्तियार में है, ये तेरी कुदरत, तेरा जोर है। खुदावंद मैं तो सबसे कमज़ोर हूँ। पाक खुदावंद मैं इस लायक ना था जिस लायक तूने मुझे बनाया, और खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैंने नहीं चुना, तूने मुझे चुन लिया। खुदावंद तेरी कलाम में लिखा है कि जब तू अपनी माँ की पेट में था तो मैंने उस वक्त तुझे चुन लिया था। ऐ खुदावंद मैं कमजोर हूँ, तो मेरा जोर है, तो मेरी कुव्वत है, तो मेरी निजात है, तो मेरी जिंदगी है, तो जिंदगी का वसीला है, और तूने मुझे जिंदगी दी है। बाबा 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 हालेलुया। ऐ पाक खुदा, मेरी कमजोरियों को तू जानता है, मेरी कमजोरियों को तू पहचानता है, और खुदावंद तो अपने लोगों को संभाल लेता है, हिफाजत करता है, कमजोरों को जोर बख्श देता है, और खुदावंद अपने लोगों को तो इस्तेमाल करता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज की सारी मोहब्बत के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए, आज की सारी जलाल और बुजुर्गी के लिए। ऐ बाबा यीशु नासरी में तेरा शुक्रगुजार। तूने मुझे प्यार किया है, तूने मुझे बरकत दी है, तूने मुझे आज सुबह का दिन दिखाया है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। तूने मेरे घर को, बच्चों को संभाल कर रखा, मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। तूने मेरे आस पास पड़ोसियों को, मेरे आले खानदान को संभाल कर रखा, मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। ऐ बाप, मैं जितना भी तेरे हुजूर दुआ में ठहर सकूं, तेरी हुजूरी में ठहर सकूं, वो कम है। ऐ बाप, तू अपने लोगों को संभालता है, अपने लोगों की हिफाजत करता है, अपने लोगों की दुआ के वसीला उस मलक को बचा लेता है, कामों को बचा लेता है। जैसे खुदावंद तेरी बंदी मलका आतरी तेरे हुजूर रोजा रखकर अपनी कान को बचा लिया। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं अपनी काम के लिए,
اپنے ملک کے لیے، ملک کی کابینہ کے لیے تیرے حضور دعا کرتا ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا اور سنبھال، حفاظت کر، جو آج پانی کی وسیلہ پریشان ہیں، مصیبت میں ہیں، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، دکھوں میں ہیں، خدا ان کے ساتھ ہو، ان کی رہنمائی کر، ان کی عبادت کر، ان کو بچھا کر اپنی محفوظ پناہ میں لے۔ اے خداوند اپنا آسمان ان کے لیے کھول، اپنی قدرت والا ہاتھ بڑھا، تاکہ خداوند تو اپنے لوگوں کو پیار کرتا ہے۔ میں تیرا شکر گزار ہوں، بڑی برکت دے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانے ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر گزار ہوں، بڑی برکت دے۔ دعا کو سن، واپس مانی تیرے کلام کے اندر آج جو بیان کیا گیا اس کے مطابق زندگیوں کو بدل، ارادوں کو بدل، تاکہ وہ اپنی زندگیوں کے اندر رائی کے دانے کے برابری محل لے آئیں، تاکہ وہ نجات پائیں، تاکہ وہ زندگی پائیں اور تیرے نام کو سارا جلال ملے۔ خداوند اپنی پاک روح کو بھیج، میں ان لوگوں کے لیے تیرے پاس آتا ہوں جو بیماری کی حالت میں ہیں، جن کو ڈاکٹر نے جواب دے دیا، تو انہیں جواب نہیں دیتا بلکہ تو انہیں شفا دیتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانے ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر گزار، بڑی برکت دے۔ سوچوں کو، خیالوں کو، زندگیوں کو بدل دے، ارادوں کو بدل دے، خیالوں کو بدل دے، منصوبوں کو چینج کر۔ خداوند اپنا ہاتھ بڑھا، ان کی زندگیوں کو بحال کر۔ واپس مانی جو بیٹیاں بے اولاد ہیں ان کے ساتھ ہو، ان کی زندگی کے اندر عظیم کام کر، اپنا جلال، اپنی قدرت، اپنا زور بخش دے۔ ہاللیلویہ۔ یہ سناتری میں تیرا شکر گزار ہوں، بڑی برکت دے۔ شریروں کے منہ بند کر، ان بیٹیوں کو بحال کر، ان کی زندگی کے اندر خوشی کے اونچے دن دکھا، تاکہ وہ خوشی کے ساتھ اونچے دن دے کر تیری شکر گزاری کریں۔ میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ آبادی کے ساتھ رہنا، شہر کے ساتھ رہنا، اور تمام برے منصوبوں سے بچانا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میری قوم کے ساتھ رہنا، تمام پاسبانوں کے ساتھ رہنا، ایلڈر ڈیکن کے ساتھ رہنا، قوموں قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر گزار ہوں، بڑی برکت دے۔ جو اس دعا کو سنیں بڑے ایمان کے ساتھ وہ شفا پائے، زندگی پائے، اور وہ زندگی بدل جائے۔ ایسا نہ ہو کہ فرع ان کی طرح اپنے دل کو سخت کرے۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دینا، دعا کو سنا، قبول کرنا۔ یہ سنا سرین، میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے اداروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے عدلیہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، سارا جلال، ساری عزت تجھے دے سکے۔ پاک خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھانا، برکت دینا، کمزوریوں کو دور کرنا، پاک روح سے معمور کرنا۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے۔ سارا جلال، ساری عزت تیرے بیٹے یسوع کو دیں، مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شارک کو، آئے ہمارے باپ تو جو اسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے،
जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तुम्हारे कसूर में माफ़ कर, हमें आजमाइश में न ला, बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत आपसे लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हादर शुमार और मुकस्सिम लोगों के साथ होती रहे। आमीन।